आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे 17 सितंबर की। 17 सितंबर की तारीख़ ऐसी कौन सी स्पेशल तारीख़ है कि इसे हर साल याद किया जाता है? क्या आपने कभी सोचा है सुकूत हैदराबाद आखिर है क्या? क्योंकि बाज़ ज़ाफ़रानी जमात के कारिंदे सरेआम आकर गलत बयानी करते हैं और इस तारीख़ को बिगाड़ कर पेश किया जाता है और कहा जाता है कि ये यौम नजात है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपने तारीख़ का मुतालिया किया है तो आपको पता होगा कि आज का ये दिन सुकूत हैदराबाद के तौर पर मनाया जाता है। अब ये आखिर मामला है क्या? इसके पीछे बीजेपी के कारिंदे क्यों पड़े रहते हैं, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की एक ख़ास रिपोर्ट। हैदराबाद दक्कन को देश की सबसे अमीर रियासत होने का एजाज़ हासिल था। सन 1911 से इस रियासत पर मुसलमान हुक्मरान मीर उस्मान अली ख़ान की हुकूमत थी। ये उस मुसलमान ख़ानदान का 7वां हुक्मरान था जिसका बानी मुग़ल गवर्नर क़मरुद्दीन था, जो तारीख़ में आसिफ जाह अव्वल के नाम से मशहूर है। इस ख़ानदान के हुक्मरान निज़ाम हैदराबाद भी कहलाते थे। दरअसल हैदराबाद के आखिरी निज़ाम रियासत और ख़जाने को अपनी मिल्कियत समझते थे। वो अपनी ज़ात और ख़ानदान के मफादात के ख़िलाफ़ किसी किस्म की कुर्बानी और अखलाक़ी ज़िम्मेदारी से अपने आप को मुबर्रा समझते थे। उनकी पॉलिसी बिल्कुल अपने आबा व अजदाद वाली थी, जिन्होंने शेर मैसूर टीपू सुल्तान का साथ देने के बजाय लॉर्ड वेज़ली की ज़िल्लत आमेज़ शराइत को तस्लीम करके मातहत हुक्मरान बनने पर इक्तफ़ा कर लिया था और मुसलमानान हिंद के इज्तिमाई मफाद पर ज़ाती मफाद को तरजीह दी थी। इस ख़ानदान के ज़ाती मफाद के लिए अंग्रेज़ से वफ़ादारी का ये तसलसल आखिरी निज़ाम उस्मान अली ख़ान के दौर तक जारी रहा। आखिरी निज़ाम की अंग्रेज़ों के लिए खिदमात की इंतहा थी कि उन्हें बरतानवी हुकूमत ने यार वफ़ादार का खिताब दिया। निज़ाम हैदराबाद आज़ादी हिंद के बाद बावजूद इसके कि उनकी रियासत हिंदुस्तान के क़ल्ब में थी, इसकी 85% आबादी गैर मुस्लिम थी और रियासत हैदराबाद दक्कन में कम्युनिस्टों, किसानों की तहरीक और इंडियन नेशनल कांग्रेस इंतहाई फ़ाल और बगावत पर आमदा थीं। फिर भी निज़ाम अपनी रियासत को आज़ाद रखने पर बज़िद थे। इसके ज़्यादातर मुशीर उनकी खुशनुदी की खातिर हर वो मशवरे दे रहे थे जो रियासत की मुसलमान आबादी के लिए तबाहकुन और हुजूर निज़ाम के कानों को भला लगता था। हैदराबाद का झंडा लाल किले पर लहराते और खलीज बंगाल की लहरों को हुजूर निज़ाम की कदमबोसी का अनकरीब शर्फ बख्शने का दावेदार हैदराबाद की नीम मुसल्लह और नीम तरबियत याफ्ता रज़ाकार तंजीम का सरबरा सैयद कासिम रिजवी था। मौसूफ़ को अल्फाज का जादू जगाने और मुस्लिम अवाम को जज्बात की लहरों पर सवार कराने का ज़बरदस्त मलिका हासिल था। इसके रज़ाकार जब पुरानी बंदूकों, तलवारों, लाठियों और मजहबी जोश व जज्बे से लैस निज़ाम शाही की गिरती हुई इमारत की हिफाजत और हिंदुस्तान की फ़तह के तराने अलापते तो हैदराबाद के मुसलमानों को सैयद कासिम रिजवी, मुजाहिद मिल्लत और अहमद शाह अब्दाली का नेमुल बदल नज़र आता। अगरचे निज़ाम हैदराबाद कभी कभी इस मुतबादिल उभरती ताकत से अपनी हुक्मरानी के हवाले से खौफ भी महसूस करते थे, लेकिन रज़ाकारों के हज़रत आला की सल्तनत को दिल्ली तक उसत देने का दावा उन्हें निहाल भी किए देता था। यह हैदराबाद के मुसलमानों की बदकिस्मती थी कि तारीख़ के इस नाजुक मोड़ पर उनकी क़यादत ऐसे शख्स के हाथ में थी जिसे उनसे ज़्यादा अपनी ज़ात और इक़्तिदार से दिलचस्पी थी और आम मुसलमान या तो इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रज़ाकार थे या सैयद कासिम रिजवी की तकारीर के सहर के असीर, जिन्हें अक्ल की बात समझ ही नहीं आती थी। तारीख़ के इस नाजुक मोड़ पर शुनीद ये है कि सैयद कासिम रिजवी ने शोहरत और जज्बात के बेलगाम घोड़े पर सवार होकर हवा में उड़ना शुरू कर दिया।
یہ عقل پر جذبات کی برتری کی بدترین مثال تھی۔ دوسری جانب حضور نظام، جن کی دولت کا یہ عالم تھا کہ ان کا پیپر ویٹ جیکب ہیرا تھا، جس کی قیمت اس زمانے میں کروڑوں روپے تھی، اپنی دولت دفاع پر خرچ کرنے کو وہ تیار نہیں تھے، جبکہ جنگ عظیم کے بعد برطانیہ کی تباہ شدہ معیشت کو بحال کرنے کے لیے انہوں نے ملکہ معظمہ کو کثیر سرمایہ دان کر کے اپنی وفاداری کا ثبوت دیا تھا۔ موصوف کے دفاع کے حوالے سے انتظامات کی غفلت کا یہ عالم تھا کہ 1945 میں جبکہ ہندوستان کی آزادی اور برطانوی راج کا خاتمہ نوشتہ دیوار بن چکا تھا، نظام حیدرآباد مکمل آزادی کے خواب دیکھنے کے باوجود اس احساس سے عاری تھے کہ آزاد ملک کے لیے جدید اسلحے سے لیس فوج کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر نظام ہندو مسلمان کو اپنی دو آنکھیں قرار دیتے تھے، اربوں ڈالر کا خزانہ رکھنے اور برطانیہ کا یار وفادار ہونے کے زام سے نکل کر ملکی دفاع کے لیے سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے تو نہ صرف اپنے ملک بلکہ ہندوستان کے مسلمانوں کے قتل و غارت کو روک سکتے تھے، جس کا شکار انہیں عسکری کمزوری کی وجہ سے تقسیم ہند کے وقت ہونا پڑا۔ جنگ عظیم کے خاتمے کے بعد یورپ، ایشیا اور خود ہندوستان میں لاکھوں فوجی بے روزگار ہو گئے تھے اور مختلف ممالک کا بے شمار اسلحہ قابل فروخت ہو گیا تھا۔ اگر اعلیٰ حضرت نظام بے پناہ خزانے کو کام میں لاتے اور ان بے روزگار فوجیوں کو کرائے کی فوج کے طور پر ہی بھرتی کر کے رضاکاروں کو اس فوج کا حصہ بنا دیتے، نیز اپنی ایئر فورس اور آرمی کو جدید انداز سے مسلح کرتے تو شاید بہتر ہوتا۔ نظام نے لال بہادر شاستری کے کہنے پر 5000 کلو سونا 1965 میں ہندوستان کے دفاعی فنڈ میں دیا اور اب تک کے سب سے زیادہ فنڈ دینے والے کا اعزاز انہیں ہی حاصل ہے۔ انہیں انڈین یونین کے آپریشن پولو 13 تا 18 سپٹمبر 1948 کے نام پر کی گئی فوجی کارروائی پر یوں بے دست و پائی کے عالم میں شکست کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ افسوس کہ اس شکست کے نتیجے میں اعلیٰ حضرت نظام کے کتے اور جانور تک تو محفوظ رہے، لیکن 2 لاکھ کے قریب پرجوش رضاکار مسلمانوں کی تعداد تھی جسے انڈین آرمی اور ہندوؤں کے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ فتح مآب خواتین کی عصمت دری کی گئی، مسلمانوں کی جائیدادوں کو انڈین آرمی کی نگرانی میں لوٹا گیا اور انہیں باقاعدہ قطاریں بنوا کر گولیوں کا نشانہ بنایا گیا، اور پھر اعلیٰ حضرت نظام نے ہندوستان سے الحاق کے پروانے پر دستخط کر دیے۔ قاسم رضوی جو جذباتی مسلمانوں کا مجاہد ملت تھا، شہید ملت نہ بن سکا اور دیش کا قیدی بن گیا۔ سقوط حیدرآباد نظام کے لیے ریاست کی بادشاہت چھن جانے کا المیہ تو تھا، لیکن بادشاہت چھن جانے کے بعد بھی وہ اپنی خاندانی روایات کے مطابق شامل اقتدار ہو گئے۔ انڈین یونین نے انہیں انڈیا سے الحاق کے بدلے گورنر بنا دیا۔ رہ گئی بات مخلص اور جذبات کی رو میں بہہ جانے والے جان فروش مسلمانوں کی، تو کچھ جان و مال اور آبرو کی قربانی دے کر رب کے حضور سرخرو ہو گئے کہ ان کی نیت خالص تھی۔ کچھ پاکستان ہجرت کر گئے اور باقی ماندہ ایک ناقیبت اندیش حکمران کے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے وہیں رہ گئے۔ نہ جانے ان کی کتنی نسلوں کو غلامی کا یہ عذاب جھیلنا ہوگا۔ حیدرآباد کا سقوط پیغام ہے جذبات کو عقل پر غالب کر لینے والے عوامل کے لیے، جو کھوکھلے نعروں کے سحر میں کھو جاتے ہیں، دولت کے انبار اکٹھے کرنے اور ریاستوں کے دفاع سے غافل رہنے والے حکمرانوں کے لیے کہ حیدرآباد دکن کے انجام سے سبق سیکھو۔ قومی معاملات میں صرف جذبات اور دولت ہی کی نہیں، فہم و فراست اور منصوبہ بندی کی بھی اشد ضرورت ہوتی ہے، ورنہ قومیں غلام بن جایا کرتی ہیں۔ اب یہاں بی جے پی اس دن کو یوم نجات منانے پر زور دیتی ہے، جنہیں تاریخ کا کوئی علم ہی نہیں۔ یوم نجات کی جگہ حیدرآبادیوں کو سقوط حیدرآباد سے قبل اور بعد حیدرآبادی عوام پر عمومی اور مسلمانوں پر خاص طور پر ڈھائے گئے مظالم اور زیادتیوں کے لیے بی جے پی کو معذرت خواہی کرنے کی ضرورت ہے۔ حیدرآباد کے اعلان آزادی کے بعد حکومت ہند نے حیدرآباد کی جو معاشی ناکہ بندی کی تھی وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی تھی۔ ریاست بھر کے ہندوؤں، مسلمانوں، دلتوں، سکھوں اور عیسائیوں کو پیٹرول کے علاوہ جان بچانے والی ادویات اور پینے کے پانی سے محروم کر دینا انسانیت کے خلاف جرم تھا۔ 17 سپٹمبر کو حیدرآباد کی آزادی کا دن قرار دینا بالکل یا غلط ہے۔ آزادی کا مطلب غیر ملکی حکمرانوں سے نجات حاصل کرنا ہے۔ نظام حیدرآباد غیر ملکی حکمران نہیں تھے۔ جو فوجی کارروائی ہوئی، عوام کا اس میں کچھ دخل نہ تھا۔ ایک اور نقطہ قابل غور ہے کہ ریاست حیدرآباد 17 سپٹمبر 1948 کو انڈین یونین میں ضم نہیں ہوئی تھی۔ اس کا عمل 26 جنوری 1950 کو ہوا تھا۔ حیدرآباد وہ 562ویں شاہی ریاست تھی
जो इंडियन यूनियन का हिस्सा बन गई। 17 सितंबर ना हैदराबाद का योम नजात है और ना ही योम आज़ादी। अब जो अनासिर जिनमें आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक की हुकूमतें भी शामिल हैं, वो अगर योम नजात मनाने की सरपरस्ती वो अयानत करती हैं तो इन अनासिर की मदद और ताउन फ़िरक़ा परस्त और फिस्तायत पसंद अनासिर की हिम्मत अफजाई के मुमासिल है। मुस्लिम कायदीन को इस सिलसिले में जुरात और बेबाकी का मुजाहरा करते हुए सख्त दबाव डालना चाहिए, जबकि सारा चक्कर दरअसल हिंदुत्वा के अलंबरदारों ने चलाया है और कांग्रेस भी बीजेपी की हमनवाई कर रहे हैं। यहाँ मैं रजाकारों के मजालिम और ज़्यादतों की हकीकत को बयान करूँगा, जिसे कैप्टन रंगा रेड्डी ने अपनी किताब में यूँ बयान किया है। रात की आखिरी सातों में सेंट्रल प्रोविंस की पुलिस रजाकारों के भेस में 15 मील तक घुस जाया करती थी और इलाके में दहशत फैलाकर इंतकामी कार्रवाई का जवाब पैदा करती थी, जिसको रजाकारों के मजालिम कहकर नुमाया किया जाता। सेंट्रल पुलिस के इन जाली रजाकारों की मदद हिंदुस्तानी फ़ौज करती थी। मिल्लत के गद्दारों ने सिराजुद्दौला, टीपू सुल्तान और बहादुर शाह जफ़र से गद्दारी करके उनको नाकाम बनाया। हैदराबाद में निज़ाम का दरबार गद्दारों से भरा हुआ था। कई जंग, यावर जंग और नवाज जंग पहले अंग्रेज़ों के, फिर हुकूमत हिंद के वफ़ादार थे और नहीं थे वफ़ादार तो हुजूर निज़ाम के। आज भी हमारी सफ़ों में बहुत सारे गद्दार हैं। हमको या तो एहसास नहीं है या हम मजबूर नहीं। जज्बातियत और जोश में होश खो देना हमारा आज भी कौमी किरदार है। आज भी हम अपने मुखालिफ मनफी प्रोपेगेंडे का ना तोड़ निकाल सकते हैं, ना ही इसका इजाला दंदान शिकन जवाब देकर कर सकते हैं। रजाकारों के मजालिम, कासिम रिजवी की जारियत और हैदराबाद में हिंदू अक्सरियत के महफूज ना होने का ज़बरदस्त प्रोपेगेंडा करके हिंदुस्तान ने हैदराबाद पर हमले और जारहाना कब्ज़े का जवाब पैदा किया और हैदराबाद इसका जवाब न दे सका। हैदराबाद में की गई गलतियों से कोई सबक ले या ना ले, हमें ये जान लेने की ज़रूरत है कि हमें बीजेपी को मुंह तोड़ जवाब देना है और बताना है कि ये सुकूत हैदराबाद था, ना कि यौम नजात।